ज़रा सोचो, अगर मैं तुमसे कहूं एक ऐसी रात आने वाली है जिसके दिन नहीं होंगे। एक ऐसी मखलूक निकलने वाली है जिसका मुकाबला करने वाला पूरी ज़मीन पर कोई नहीं होगा। एक ऐसा जानवर ज़ाहिर होगा जिसके हाथ में मूसा अलैहिस्सलाम की लाठी होगी, जो इंसानों से बात करेगा और उनकी तकदीर का फैसला खुद करेगा। और फिर एक ऐसा वक्त रोशन होगा जिसमें भूख, प्यास और तंगी का एहसास इस सरजमीन से ख़त्म हो जाएगा। और एक ऐसा जमला जो ज़मीन और आसमान के निज़ाम हमेशा के लिए बदल देगा। ये कोई कहानी या दास्तान नहीं, न ही कोई अफवाह है, बल्कि वो हकीकत है जो कुरान और हदीस में मौजूद है, जो किसी भी लम्हे, किसी भी दिन आपके न्यूज़ चैनल की सबसे धमाका खेज ब्रेकिंग न्यूज़ बन सकते हैं। यकीन माने, अब जो मंजर आगे आने वाला है इतना खतरनाक है जिसे देखकर आपके रोंगटे खड़े हो सकते हैं। दुनिया अपनी आखिरी सांसों की तरफ बढ़ रही होगी। अदल व इंसाफ जमीन से उठ चुका होगा। फितनों की धिंध हर तरफ फैली होगी और इंसान समझ रहा होगा कि शायद अब अजाब का दौर खत्म हो चुका है। अब हम खुशी से जिएंगे। दज्जाल मर चुका है। अब हमारे सामने कोई भी अजाब नहीं रहा। असल में इस वक्त के इंसान के जहन से ये बात निकल चुकी होगी कि ज़मीन के पीछे पहाड़ों के उस पार एक ऐसी मखलूक कैद है जिसके सामने इंसान की ताकत बिल्कुल रीत के बराबर है। ऐसी हालत में अचानक अल्लाह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ वही भेजेंगे कि ए ईसा, तुम मेरे मोमिन बंदों को लेकर कोहे तौर पर चले जाओ, क्योंकि मैं एक ऐसी कौम को आज़ाद करने वाला हूँ जिसके साथ मुकाबला करने की ताकत किसी के पास नहीं। ये कौम है याजूज माजूज, जिनके नाम से ज़मीन लरज़ने लगती है और उनका जिक्र इंसानों को डरा देता है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वही के मुताबिक अपने साथियों को लेकर तौर पहाड़ की तरफ चले जाएंगे। फिर दुनिया के नक्शे पर एक ऐसी जगह सामने आएगी जहां सदियां गुजर गईं, लेकिन सूरज की रोशनी कभी इंसान ने नहीं देखी। जहां पहाड़ बादलों से बातें करते हैं और उन पहाड़ों के बीच लोहे और पिघले हुए तांबे से बनी एक खामोश मगर खौफनाक दीवार खड़ी है। दीवार के उस पार सदियों से एक शोर गूंज रहा है। लोहे से टकराने की आवाज़, नाखूनों, औजारों और पत्थरों के टूटने की आवाज़। ये है याजूज और माजूज। हर दिन वो दीवार पर टूट पड़ते हैं। कोई अपने नाखूनों से खोदता है, कोई पत्थर मारता है, कोई लोहे के टुकड़ों से ज़रब लगाता है, सदियों से बगैर रखे, बगैर थके। और हर दिन वो दीवार को इतना खोद लेते हैं कि ज़रा सी दुराड़ बन जाती है। इतनी दुराड़ की दूसरी तरफ से सूरज की हल्की सी रोशनी चमक कर अंदर आती है। और इस लम्हे याजूज माजूज चीख उठते हैं, कहते हैं, हम निकल आए हैं। मगर फिर उनका सरदार रोजमर्रा की तरह अपनी आवाज़ बुलंद करता है और कहता है, पीछे हट जा, चलो आज के लिए छोड़ दो, बस इतना काफ़ी है। हम कल आकर उसे मुकम्मल तोड़ देंगे। मगर ये लोग इंशाअल्लाह नहीं कहते और वो सब पीछे हट जाते हैं। रात आती है, खामोशी छा जाती है, और तब वो होता है जो इंसानी अक्ल समझ नहीं सकती। अल्लाह ताली का हुक्म नाजिल होता है और वो दीवार जो दिन भर कमज़ोर हो चुकी होती है, जो दीवारों से भर चुकी होती है, जो तकरीबन टूटने के करीब पहुंच चुकी होती है, लेकिन इंशाअल्लाह न कहने की वजह से सुबह तक अल्लाह ताली दीवार को पहली हालत पर वापस कर देता है, जैसे कभी खोदी ही न गई हो। न कोई दुराड़, न कोई रोशनी, न कोई निशान। और ये मंजर एक दिन नहीं, एक साल नहीं, बल्कि सदियों से चलता आ रहा है। हर दिन उम्मीद, हर दिन नाकामी, हर दिन खुदाई, और हर रात अल्लाह ताली की कुदरत का मौजिज़ा। और जब क़यामत करीब आएगी तो एक दिन अल्लाह ताली के हुक्म से कौम याजूज माजूज का सरदार वो जमला नहीं दोहराएगा जो सदियों से दोहराता आ रहा है, बल्कि वो कहेगा, इंशाअल्लाह हम कल खोदेंगे। ये जमला ज़मीन और आसमान के निज़ाम बदल देता है। जब ये लोग अगले दिन दोबारा दीवार को खोदने के लिए जैसे ही ज़रब लगाएंगे, दीवार धमाकेदार आवाज़ के साथ टूट जाएगी। ये लोग इतने ज़्यादा होंगे कि सैलाब की तरह निकलेंगे। कुरान के अल्फाज खुद कहते हैं, ये लोग हर ऊंची जगह से निकल कर आएंगे, बिल्कुल सैलाब की तरह। सही मुस्लिम शरीफ की हदीस में आता है, याजूज माजूज सैलाब की तरह पूरी ज़मीन पर फैल जाएंगे। सबसे पहले वो एक अजीम झील के किनारे पहुंचेंगे। वो झील जो आज बहरा तब्रिया के नाम से जानी जाती है।
جو موجودہ شام اور فلسطین کے درمیان واقع ہے، ایک بہت بڑی جھیل ہے۔ ان کا پہلا بڑا گروہ اس جھیل کے پاس سے گزرتے ہوئے رکے گا اور جھیل کا پانی پیتا جائے گا، ہزاروں نہیں، لاکھوں نہیں، بلکہ ان گنت لوگ پانی پیتے جائیں گے، یہاں تک کہ پورا جھیل کا پانی ختم ہو جائے گا۔ جب ان کا آخری گروہ وہاں پہنچے گا، جھیل سوکھ چکی ہوگی، زمین بنجر بن چکی ہوگی، وہ حیرت سے دیکھتے ہوئے کہیں گے، کیا یہاں کبھی پانی بھی ہوا کرتا تھا؟ کیا یہ زمین ہمیشہ اسی طرح ہی بنجر رہی؟ قرآن و حدیث کی روشنی میں مفسرین کے مطابق پھر یاجوج ماجوج آگے بڑھتے چلے جائیں گے۔ جو بھی ان کے راستے میں آئے گا وہ سب کے سب مارا جائے گا، نہ کوئی جانور بچے گا، نہ انسان، نہ کوئی چیز۔ لوگ اپنی جان بچانے کے لیے گھروں میں چھپ جائیں گے، ٹیلوں اور محفوظ جگہوں کی طرف بھاگیں گے۔ یہ وحشی قوم اتنی ظالم اور بے رحم ہوگی کہ لوگوں کی فصلیں، آبادیاں، ہری بھری کھیت، سب کچھ تباہ کر دیں گے۔ جب زمین پر کوئی طاقت ان کے سامنے باقی نہیں رہے گی، جب بستیاں اجڑ چکی ہوں گی، جب کھیت مٹی بن چکے ہوں گے، جب جانور ختم اور انسان چھپ چکے ہوں گے، تو اس وقت ان کے دلوں میں غرور کا زہر بھر جائے گا اور وہ ایک دوسرے کو دیکھ کر کہیں گے، ہم نے زمین والوں کو ختم کر دیا، آؤ اب آسمان والوں کو بھی مار دیتے ہیں۔ پھر ان کا سردار غرور کے ساتھ اوپر کی طرف دیکھتے ہوئے اپنا تیر آسمان کی طرف پھینکے گا۔ اللہ ان کے فتنے کو مکمل کرنے کے لیے انہی کے تیر کو واپس زمین کی طرف لوٹا دے گا۔ وہ تیر خون میں لت پت ہو کر واپس زمین کی طرف آئیں گے۔ جب یاجوج ماجوج ان خون آلود تیروں کو دیکھیں گے تو وہ خوشی سے کہیں گے، ہم نے زمین والوں کو بھی ختم کر دیا اور آسمان والوں کو بھی۔ یہی جملہ ان کے خاتمے کا آخری اعلان ہوگا۔ یہ وہ لمحہ ہوگا جب ان کا غرور انتہا کو پہنچ جائے گا۔ حدیث میں آتا ہے، اس وقت حالات اتنے سنگین ہوں گے کہ ایک بیل کا سر 100 دینار سے بھی زیادہ قیمتی ہوگا۔ پھر حضرت عیسی علیہ السلام ایمان والوں کو لے کر گریہ وزاری کرتے ہوئے دعا کریں گے، اے ہمارے رب، تنگی کو دور فرما، یاجوج ماجوج کے ظلم سے حفاظت فرما۔ یاجوج ماجوج جو خود کو ناقابل شکست سمجھ رہی تھی، پھر اللہ ایک معمولی کیڑا بھیجے گا، ایک ایسا کیڑا جسے حدیث میں نغف کہا گیا ہے، اور وہ یاجوج ماجوج کی گردنوں میں پیدا کر دے گا۔ یاجوج ماجوج کی لاشیں زمین پر ایسے گریں گی جیسے کٹے ہوئے درخت، نگاہ جہاں تک جائے گی لاشیں ہی لاشیں ہوں گی، میدان، وادیاں، زمین لاشوں سے بھر جائے گی، بدبو اٹھنے لگے گی، ایسی بدبو جسے بیان کرنے کے لیے الفاظ تک نہیں ہوں گے۔ زمین پر سانس لینا مشکل ہو جائے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھ موجود اہل ایمان پہاڑوں پر کھڑے ہو کر یہ منظر دیکھیں گے۔ پھر دوبارہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی اللہ سے دعا کریں گے۔ دعا خاص طور پر اس بدبو سے نجات کی ہوگی، زمین کی صفائی کی اور اس آزمائش کے مکمل خاتمے کی۔ پھر اللہ آسمان سے بڑے بڑے پرندے اتارے گا جن کی گردنیں اونٹوں کی گردنوں جیسی ہوں گی۔ وہ آئیں گے، لاشوں کو اٹھائیں گے اور انہیں زمین سے بہت دور ایسی جگہ پھینک دیں گے جہاں اللہ چاہے گا، یہاں تک کہ زمین لاشوں سے خالی ہو جائے گی۔ پھر اللہ آسمان سے بارش نازل فرمائے گا، ایسی بارش جو زمین کو صاف اور پاکیزہ بنا دے گی۔ زندگی ایک بار پھر نئے طریقے سے آغاز ہوگی۔ یہ بارش زمین کو دھو دے گی، بدبو کو ختم کر دے گی، خون اور گندگی کے آثار مٹا دے گی۔ حدیث کے مطابق زمین کو اس طرح صاف کیا جائے گا جیسے برتن دھویا جاتا ہے، نہ بدبو، نہ لاش، نہ فساد کا نشان۔ زمین جنت کی طرح کھل اٹھے گی۔ آپ کہیں گے، ویڈیو کے شروع میں ہم نے دیکھا تھا ایک جانور جو انسانوں کے ساتھ بات کرے گا، وہ سین کہاں گیا؟ تو دیکھیے، یہ ویڈیو پہلے ہی بہت لمبی ہو چکی ہے، اس لیے انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں وہ سین ضرور لائیں گے۔